वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि क्या MQM पंजाब की रवायती सियासत को तब्दील कर सकेगी। ब्रेक पे जाने से पहले आपने अयाज अमीर साहब की बातें सुनी। इस वक्त मुस्तफा कमाल साहब जी, एक जो अयाज अमीर साहब ने MQM को ब्रांड किया कि ट्रेडिशन ऑफ वायलेंस है किसी किस्म का, इस पे आप कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, रिजल्ट्स पे बात कर लेते हैं। MQM के 15,000 से जायद वर्कर्स शहीद कर दिए गए, इंक्लूडिंग अल्ताफ भाई के सगे भाई और भतीजे भी एक्स्ट्रा जुडिशियल किल कर दिए गए। ठीक है, 15,000 से इन लोगों को किसने मारा? इनको क्या फूल बरसे इनके ऊपर तो ये शहीद हो गए, हलाक हो गए? एक टाइम था कि MQM के वर्कर्स को निकालकर जेलों से निकालकर एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स की गई। एक स्याह रात की पूरी दास्तान है। जिन लोगों का अयाज भाई ने जो जिक्र किया कि स्प्लिट हो गए थे, स्प्लिट MQM से कोई नहीं हुआ था। MQM की जिन आमिर आफाक का उन्होंने जिक्र किया, उनको निकाला गया था पार्टी से। उनको इसी तरह की गुंडागर्दी, इसी तरह की पार्टी की जो है वो जो भी पॉलिसी के खिलाफ काम करने पे निकाला गया था। बाद में उनको जो है वो यहीं आए, वो पंजाब में आके रहे। 1-1.5 सालों के बाद उनके ऊपर हाथ रखा गया। फिर उनको ट्रकों में बिठाकर 19 जून 1992 पे को लाकर शहर में उनको मुसल्लत करने की कोई, अब तो उनके आपस में इतने गैंग्स बने हुए हैं, आपस में इतने, इसलिए कि वो देवर बंच ऑफ क्रिमिनल्स। तो क्रिमिनल्स आपस में उनकी जो लड़ाइयाँ, कोई जमीनों पे लड़ रहा है, कोई इलाकों पे लड़ रहा है, और वो आपस में एक दूसरे को जो है वो मार रहे हैं। अगर फर्ज करें कि खुदा न खास्ता, आयला मैं आपसे कहता हूँ कि 2 करोड़ की आबादी है कराची की, MQM की पॉलिसी होती है टारगेट किलिंग करना, तो आज कराची में कोई दूसरा MQM के अलावा दफ्तर खुला होगा नहीं। मैं आपको बताऊं, कहीं पे कोई एक गली ऐसी नहीं होगी जहां, इसलिए कि मेरे एक लेफ्ट पे जो है वो दूसरी पार्टी का आदमी रहता है, दूसरे लेफ्ट पे जो है वो राइट पे दूसरी पार्टी का आदमी रहता है, और हम सब लोग घुल मिल रहे हैं, वहां पर रहते हैं, दूसरी एथनिसिटी के लोग रह रहे हैं। तो दैट मींस अगर ये पॉलिसी के तहत हम ये करने लगे खुदा न खास्ता, तो फिर पूरी, और पठान पॉपुलेशन इतनी स्ट्रांग है और यूनियंस डिफरेंट, और प्लस ये कि देखिए, फिर आप बात करते हैं कितनी आसानी से आज हम ये कह देते हैं, MQM को ब्रांड कर देते हैं। ये जो हम टीवी पे देखते हैं, बड़े बड़े जरगे हो रहे होते हैं, वहां पर जो लोग कंधों पे रॉकेट लॉन्चर्स लेकर पूरा मजमा बैठा होता है, एंटी एयरक्राफ्ट गने लेकर बैठा होता है, वो क्या, वो असला नहीं है, वो क्या फूल बरसाने के लिए? दूसरे बलूचिस्तान में 5 औरतों को जिंदा एक सरदार दफन कर देता है और टीवी पे आकर कहता है कि जनाब ये हमारा कस्टम है, दुनिया को इस पे परेशान होने की जरूरत नहीं है। वो आपके मुल्क के सेनेटर भी हैं, वो आपके मुल्क की जो है वो अभी कैबिनेट है, फेडरल कैबिनेट, उसके जो है वो मेंबर है, कैबिनेट मेंबर हैं। कोई शख्स में, किसी में इतनी जरूरत नहीं है कि उस आदमी का परसेप्शन खराब करे जिसने 5 औरतों को जिंदा दफन कर दिया और टीवी पे आकर कहता है कि ये, कहते हैं कि ये हमारा ट्रेडिशन है। इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं अवामी लीग के सरबराह जनाब शेख रशीद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, आप क्या समझते हैं कि MQM पंजाब की रवायती सियासत के शैकल्स तोड़ सकती है और ये कोई अपना किरदार अदा कर सकते हैं पंजाब की सियासत में? देखिए, एक तो अच्छी बात है, मैं समझता हूँ कि ये हैदराबाद सक्खर कराची से बाहर निकलें और एक कौमी धारे में, एक कौमी सियासत में अपना रोल अदा करें। इसका रिजल्ट क्या निकलता है ये तो मैं कुछ नहीं कह सकता कि, लेकिन ये इनका हक है। और इसी तरह ANP को भी जाके वहां, जब तक MQM के इलाके में पठान का चाय का खोखा महफूज नहीं होगा और पठान के इलाके में MQM की पान की दुकान महफूज नहीं होगी, मैं समझता हूँ कि उससे एक इज्तिमाई सोच एंड एक दूसरे के लिए गुंजाइश की राह नहीं निकलेगी। ये एक अच्छी बात है। MQM पे पंजाब किसी की जागीर नहीं है, हर शख्स को हक है कि वो वहाँ यहाँ आए, पॉलिटिकल वर्क करे। पंजाब में अल्ताफ भाई के बारे में, उनकी सेहत के बारे में खौफनाक तरीन अफवाहें हैं और मैंने लंदन में जाके उनसे कोशिश भी की, लेकिन मुझे टाइम में मिल ना पाया, मैं 1-2 दिन के लिए गया था। ये अच्छी बात है, जब वो मुख्तलिफ हालों में वो लाइव खिताब करेंगे तो उन अफवाहों की भी नफी होगी जो इस वक्त मुल्क में और बड़े अहम हलकों में भी गर्दिश कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि कोई हर्ज नहीं है जहाँ और इतनी पार्टियां काम कर रही हैं, और MQM का खास तौर पर सारे मुल्क में काम करना और मुल्की धारे में आना, ये मुल्क के लिए फायदे की बात है, इसमें नुकसान नहीं है, और जमहूरियत के लिए फायदे की बात है। जी शेख रशीद साहब, पंजाब में जैसे आपको पता है कि खानदानी सियासत है, फिर धड़े हैं और फैमिलीज हैं और बिरादरी है, तो इसको ब्रेक करने पे MQM किस किस्म का किरदार अदा करेगी? एंड डू यू थिंक ये ब्रेक हो सकते हैं? देखिए, एक पार्टी ने कराची में, हैदराबाद में, सक्खर में अपना मुकाम बनाया है, और अगर
یہ یہاں محنت کرتی ہے تو پنجاب پہ لوگوں کے تعویذ تو نہیں ہوئے کیونکہ لوگوں کا پنجاب میں اثر کم ہونا شروع ہو چکا ہے جی ہاں. اور ان کو کتنا حصہ ملتا ہے اور کیا ان کا رول ہوتا ہے جی آئی کانٹ سے، لیکن یہ ورک کرنے والے لوگ ہیں، محنتی لوگ ہیں. شیخ صاحب آپ کو جی ایم کیو ایم کی پریزنس فیل ہو رہی ہے راول پنڈی یا اس کے ایڈجوائننگ ایریاز میں؟ دیکھیں میں تو تجربے سے گزرا ہوں، اس کے نتائج بڑے عجیب تھے. جماعت اسلامی کے 18,000 ممبر ہیں، 16,000 میرے حلقے میں ووٹیں 3,000 نکلی. جی تحریک انصاف کے 12,000 انہوں نے نئی ممبرشپ کی، ووٹیں 3,000 نکلی. جی اور الیکشن پالیٹکس اور دوسری سیاسی جماعت کے لیے راستہ بنانا دو مختلف چیزیں ہیں. سو اگر الیکشن پالیٹکس میں سمجھتا ہوں وہ ابھی کافی دور کے مراحل ہیں، لیکن پارٹی کو آرگنائز کرنا تو میرا خیال ہے اس سے ایک اچھا ان کو بھی دوسرے صوبوں میں بھی رسپانس ملے گا، کیونکہ لوگ ان دونوں بڑی پارٹیوں سے جو فیکٹ لینڈ اور بلیو لینڈ کی لڑائیاں لڑ رہی ہیں، دونوں بڑی پارٹیاں ایکسپوز ہو گئی ہیں. اور دونوں پارٹیوں کے بارے میں لوگوں کا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کو زرداری صاحب نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا ہے اور ہر وہ فیصلہ اس سے لیتے ہیں جن سے ان کی مقبولیت میں بھی کمی ہوئی ہے اور ان کی سیاسی سوچیں بھی اجاگر ہوئی ہیں اور ان کا پولیٹیکل ویژن بھی لوگوں کے سامنے ایکسپوز ہوا ہے. سو اگر دوسری پارٹیاں پنجاب میں آتی ہیں تو یہ ان کا حق ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ان کو حق سے روکا جا سکتا ہے. جی تھینک یو ویری مچ شیخ رشید صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. مصطفیٰ کمال صاحب، جیسے شیخ رشید صاحب نے کہا اس وقت گیپ تو ہے پنجاب میں، تو اب بات یہ ہے کہ آپ لوگ اس گیپ کو کس طرح فل کرتے ہیں اور آپ کا ورکر کتنا ایکٹیو ہے، اور رورل ایریاز میں آپ کا ورکر جو ہے اس کی ایکٹیویٹی وہاں کے روایتی سیاستدان روک تو نہیں سکیں گے؟ اس پاکستان کی 62 سالہ پولیٹکس میں گیپ 62 سالوں سے، اس لیے کہ اس پاکستان کے جو ریئل اونر ہیں 98% مظلوم غریب عوام جو کہ ریئل اونر ہے، ہاری کسان مزدور، ان کو کبھی اپنے ڈیسیجن، اپنی فیوچر کے، اپنے قسمت کے فیصلہ کرنے کا خود حق ملا نہیں. یہاں پر ایک 99% پاکستانی عوام کی ایک نسل ہے جو اپنے بچے پیدا کرتی ہے ووٹ ڈالنے کے لیے، اور ایک 2% ایلیٹس آف دی ایلیٹ 32 35 40 خاندانوں کی ایک نسل ہے جو کہ پیدا ہوتے ہیں ووٹ لینے کے لیے. ایم کیو ایم نے اس روایت کو میں روایت شکنی کی ہے. ایم کیو ایم نے اس ٹریڈیشن کو توڑا ہے، ناٹ ٹوڈے، 1987 میں توڑا ہے. اور جب ایم کیو ایم نے میئرز بنا دیے کراچی حیدرآباد میں اور کونسلرز بنا دیے، ایم کیو ایم یہی پیغام لے کر یہاں پر آئی ہے. اور ایک اس آج کے دور میں صحیح کام کرنا سب سے مشکل کام ہے. ہم اگر میں نے جیسے مثال دی آپ کو کہ لوگ 5 عورتوں کو زندہ دفن کرتے ہیں اور جو ملک کے لیڈرز ہیں، ہمارے پاس آج جو ہماری فیڈرل کیبنٹ کا ممبر ہے، ایک میڈیا، ایک جوڈیشری، ایک ہیومن رائٹس نیشنل، کوئی اس کو چیلنج کرنے کے لیے پرسیپشن کو جو ہے اس کو چیلنج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایم کیو ایم کے اوپر لوگ جن کے 15,000 لوگ شہید ہوئے، لیڈر جو ہے وہ ایگزائل میں ہیں، جنہوں نے ترقی کی ایسی مثالیں قائم کر دی ہیں کہ جو پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی، جنہوں نے جو ہے وہ اپنے لوگوں کو نہیں، اپنے لیڈر نے اپنے بھائی کو، بھتیجے کو نہیں بنایا کسی کو، خود جو ہے وہ ایگزائل میں ایک ایک کارکن کو، غریب لوگوں کو بغیر پیسے لے کر لا کر پاکستان کی پالیٹکس میں جو ہے وہ کھڑا کر دیا. یہ ایک جو ہے وہ روایت شکنی ہے اور اس کو کرنے میں ہمیں پتہ ہے ہمیں بڑی سزا ملی ہے. اس کام کے کرنے میں ہمیں بڑی سزا ملی ہے، اس لیے کہ وی آر اگینسٹ، ہم نے چیلنج کیا ہے پاکستان کے کرپٹ پولیٹیکل سسٹم کے اسٹیٹس کو اور ہم نے اس اسٹیٹس کو بریک کیا ہے. اور آپ دیکھیے گا لوگ بالکل ایم کیو ایم کو جانتے ہیں. اینڈ لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ. ہم کسی کو کچھ نہیں کہتے، ہم اپنا یہ میسج لے کر آئیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ حق اور جو بات ہوتی ہے، سچ کی بات ہوتی ہے، اس کو اب آج کی دنیا میں دبایا نہیں